बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अनीसा खालिद। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं और आपको बताते हैं हमारे A1 टीवी के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तारिक खान लोधी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर लाहौर की खुसूसी हदायत पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मात ने DPO और बिलाल जफर शेख के हमरा गुरुद्वारा सच्चा सौदा का दौरा किया और बाबा गुरु नानक के 556वें जन्मदिन की तकरीबात के इंतजामात का तफसीली जायजा लेते हुए गुरुद्वारा में आने वाले सिख यात्रियों से सहूलियात की फराहमी के बारे में दरियाफ्त किया। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने महकमा सेहत, रेस्क्यू और सिविल डिफेंस समेत दीगर महकमों की जानिब से लगाए गए कैंप्स पर दस्तियाब सहूलियात का जायजा लिया। ADC फाइनेंस मियां नजीर अहमद, रेस्क्यू 1122, सिविल डिफेंस, पुलिस, म्यूनसिपल कमेटी समेत तमाम जिले अफसरान भी इस मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मात ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत पंजाब सिख यात्रियों के मजहबी रस्मात की अदायगी के लिए हर तरह की सहूलियात फराहम कर रही है। पाकपतन से खबर शामिल करें और आपको बताएं, पाकपतन में दरिया सतलज के सैलाब से मुतासर होने वाले 12,000 से ज्यादा मुतासरीन की बहाली के लिए हुकूमत पंजाब ने माली इमदाद की फराहमी का आगाज कर दिया है। पाकपतन से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलीम। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने सैलाब मुतासरीन की बहाली का वादा वफा कर दिया। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा का कहना है कि जिला पाकपतन में सैलाब से मुतासर होने वाले 12,600 मुतासरीन को बैंक के जरिए इमदादी रकम की फराहमी का आगाज कर दिया। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हिदायत के मुताबिक यहाँ पे पाकपतन में मुतासरीन सैलाब की इमदाद के लिए और यहाँ पे बैंक ऑफ पंजाब ने जो सैलाब मुतासरीन हैं उनमें रकूम की तकसीम का आगाज़ कर दिया है। और आज हमने पहले दिन जो मकानात तबाह हुए, फसलात हैं, उसके अलावा जो मवेशी हैं उनका जो नुकसान है उसका अजाला करने के लिए 500 के करीब लोगों में हमने इमदादी रकूम तकसीम की है। आखिरी बंदे को इमदाद तरसील करने तक इंशाल्लाह ये मिशन जारी रहेगा। दरिया सतलुज के सैलाब से मुतासरा होने वाले अफराद ने हुकूमती इमदाद मिलने पर इत्मीनान का इजहार किया। ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਮਕਾਨ ਗਿਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ CM पंजाब ने इमदाद भेजी है, ਅਸੀਂ CM पंजाब का शुक्रिया अदा करते हैं। DPS पाकपतन में मुतासरीन सैलाब को हुकूमत की जानिब से इमदाद की फराहमी जारी है ताकि बार वक्त मुतासरीन अपनी फसलों की काश्त और घर बना सकें। बहुत शुक्रिया मोहम्मद सलीम, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़े और आपको बताएं, कंडोयार जिला के करीब गांव डाली मोरी की बरोही बरादरी के दरमियान तनाज़े का फैसला नवाब अली मोहम्मद के करीब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मंजूर अली बरोही की सरपरस्ती में सलमानी हाउस में हुआ। जवाबदारान फरीक के ऊपर 60 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया। वाज़ेह रहे कि एक महीना पहले कंडियारो जिला के करीब गांव डाली मोरी में चोर मवेशियों की चोरी करने के इरादे से घर में दाखिल हुए थे। अचानक जागने पर चोरों की फायरिंग से 2 अफराद शमन बरोही और न्याज बरोही जख्मी हो गए। जवाबदारान फरीक लाला बख्श बरोही पर 60 लाख रुपए जुर्माना आयद किया गया, जिस पर मदही फरीक ने 5 लाख जुर्माना मौके पर माफ कर दिया। फैसले में अमीन की हैसियत से डॉक्टर गुल हुसैन बरोही, अब्दुल करीम बरोही ने शिरकत की। आल पाकिस्तान मजदा ट्रक गुड ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के मरकजी सदर नूरुल्लाह अचकज़ई की सदारत में सूबा सिंध के सदर अलहाज मोहम्मद सईद बंदानी और जनरल सेक्रेटरी मुनव्वर अली महर के ज़ेर एहतमाम एक अहम इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में ट्रांसपोर्ट से वाबस्ता मसाइल पर तफसीली गौर किया गया। इस मौके पर नूरुल्लाह अचकज़ई, अलहाज मोहम्मद सईद अहमद बंदानी ने नुमाइंदा A1 टीवी नबी बख्श खासखली से गुफ्तगू करते हुए मजीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। बलूचिस्तान के तंजीम ने जो प्रोग्राम मुनक्किद किया था, जो कन्वेंशन उन्होंने कोयटा में किया था, ये गालिबन कोई 60-65 साल में जो है ना किसी तंजीम ने मुनक्किद नहीं किया है। तो लाला कदीम और यूनुस पठान, उन बाबू रेसानी और इन दोस्तों ने मिलकर जो कन्वेंशन किया है वो काबिल तहसीन थे और काफ़ी मेहनत किया उन लोगों ने। उस कन्वेंशन में मुल्क भर के ताजरों और मीडिया के नुमाइंदों और जुडिशरी के नुमाइंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। कोयटा में शालाकोट आल में ये प्रोग्राम मुनक्किद हुआ और हमारी ये कोशिश है कि हम चूँकि ज़िम्मेदार ताजर, सनतकार और ट्रांसपोर्टर, ये 4 बुनियादी सतून हैं जो एक दूसरे के साथ मुंसलिक है। तो हमने ताजरों के सामने अपने मसाइल रखे, हमने मीडिया के सामने अपने मसाइल रखे और हमने ज़िम्मेदारों के सामने अपने मसाइल रखे कि यहाँ वफाक गवर्नमेंट
ने ऐसे जो है ना ऑर्डिनेंस नाफिज किए हैं کہ یہاں آپ سبزی مارکیٹ سے فروٹ اور سبزی لے کر باہر نہیں جا سکتے. اگر آپ سبزی اور فروٹ لے کر باہر جائیں گے کراچی سبزی منڈی سے تو آگے آپ کو کسٹم والے روکیں گے اور آپ سے وہ جی ڈی مانگیں گے. تو جی ڈی کے معاملات میں جو ہے نا کافی گمبھیر صورتحال ہے. وہ اکثر اوقات اپنی جی ڈی کو بھی نہیں ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو اس وجہ سے وہ گاڑیوں کو ضبط کرتے ہیں. ٹرانسپورٹروں کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کسٹم والوں کی طرف سے، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن والوں کی طرف سے، رینجرز والوں کی طرف سے، پھر اس کے بعد شہر کے اندر جو آگ اور خون کا ماحول ہے، پھر یہ ای چالان وغیرہ جتنی بھی مشکلات ہے اور مہنگائی کا جو صورتحال ہے، جو ٹیکسز کا برمار ہے، ان صورتحال میں ٹرانسپورٹ چلانا گمبھیر صورتحال بن گیا، بہت مشکل کام ہو گیا. خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے. رحیم یار خان ڈپٹی کمشنر آفس میں کمشنر بہاولپور مسرت جبین کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں لا آرڈیننس، انتظامی امور، ترقیاتی منصوبوں اور حکومتی فلاح و بہبود کے اقدامات کی تفصیلی جائزہ لیا گیا. تفصیلات کے مطابق رحیم یار خان ڈپٹی کمشنر ظہیر انور چیپا اور ڈی پی او عرفان علی سومو نے ضلع میں امن و امان ادارے کی کارکردگی اور انتظامی اقدامات پر بریفنگ دی. کمشنر نے اسموک کی روک تھام، اشیاء خور و نوش کی قیمتوں کے کنٹرول، تجاوزات کے خاتمے اور بیوٹیفیکیشن پروگرام پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی. ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ ضلع سے 73 غیر قانونی افغان شہریوں کو ڈیپورٹ کیا جا چکا ہے، جبکہ کالعدم تنظیموں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر کڑی مانیٹرنگ اور امن کمیٹی کے تعاون سے مذہبی امانگی کو فروغ دیا جا رہا ہے. خبر شامل کریں گے دیپال پور سے. دیپال پور میں بیوی کا قاتل شوہر گرفتار. سٹی رنالہ خورد پولیس کی فوری کارروائی. تفصیلات کے مطابق لائبہ ٹاؤن میں گھریلو ناچاکی کے باعث ملزم صدیق نے اپنی بیوی ریحانہ کوثر کو بے دردی سے قتل کر دیا. واقعے کے بعد پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 12 گھنٹے سے بھی کم وقت میں ملزم کو گرفتار کر لیا. دوران تفتیش ملزم نے جرم کا اعتراف کر لیا، جبکہ آلہ قتل برآمد کر کے فرانزک کے لیے بھجوا دیا گیا. سٹی رنالہ خورد پولیس کی پیشہ ورانہ کارکردگی کو شہریوں کی جانب سے خوب سراہا جا رہا ہے. فاروق آباد سے خبر شامل کریں گے. فاروق آباد سچا سودا میں سکھ مذہب کے بانی اور روحانی پیشوا بابا گرو نانک دیو مہاراج کے 556ویں جنم دن کی تقریبات بھرپور عقیدت و احترام سے جاری ہیں. بھارت سے آئے 2000 سے زائد سکھ یاتری گرودوارا سچا پہنچ گئے ہیں، جبکہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے سکھ یاتریوں کا استقبال ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ شاہد عمران مات نے کیا. فاروق آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ وکاس کمبوا. ہاں جی بالکل، فاروق آباد بابا گرو نانک کے جنم دن کی خوشی میں گرودوارا سچا سودا میں 2000 سے زائد ملکی اور غیر ملکی سکھ یاتریوں اور ہندو عقیدت مندوں نے شرکت کی. بھارت سمیت دنیا بھر سے آئے سکھ یاتری گرودوارا سچا سودا پہنچ کر خوشی سے سرشار دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے سکھ یاتریوں کے لیے فل پروف سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. دیگر محکمے جن میں شامل ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 بھی اپنے فرائض ادا کرنے میں پیش ہے اور اپنی رسومات میں شریک سکھ یاتری اپنے مذہبی نعرہ بلند کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں. سکھ یاتریوں میں خواتین کی بھاری تعداد بھی ننگے پاؤں شریک ہے. سکھ یاتریوں کا کہنا ہے کہ حکومت پاکستان مہمان نوازی میں مثالی ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ وکاس کمبو، A1 ٹی وی، فاروق آباد. A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی.